बुलेटिन के आगाज में लोड शेडिंग की बात करेंगे। बदतरीन और भारी भरकम बिलों पर मार्केट के ताजर सरापा एहतजाज। बदतरीन लोड शेडिंग पर अली मार्केट के ताजर सरापा एहतजाज बन गए। मार्केट में लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे तक जा पहुंचा। काविश मेमन रिपोर्ट करेंगे। बदतरीन लोड शेडिंग पर ली मार्केट के ताजिर फट पड़े। ली मार्केट में लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे हो गया। ताजिरों ने शिकवा किया कि लोड शेडिंग की वजह से कारोबार करना मुश्किल हो गया। इलाके में बिजली चोरी भी नहीं होती, सब भारी बिल भी अदा कर रहे हैं। यहाँ पर हम बड़े मुश्किलों से अपना कारोबार, अपने बच्चों को पालते हैं, लेकिन ऊपर से केसी का जुल्म सदम यही है कि हम बार बार चीखते हैं, वाहनों तक बार बार बात पहुँचाते हैं, वाहन बाला तक पहुँचाते हैं, केसी के अफसरान को रिक्वेस्ट करते हैं, उनसे अपील करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी सुनवाई नहीं होती। पता नहीं क्या वजह है कि वो हम पे जुल्म कर रहे हैं। यहाँ कुंड सिस्टम कोई है नहीं, लेकिन इसके बावजूद इस एरिया को मतलब तंग किया जाए, तकरीबन पूरे लियारी को, और कमर्शियल एरिया में बिजली का जाना ये के इलेक्ट्रिक के लिए सवालिया निशान है। तकरीबन 14 से 15 घंटों की लोड शेडिंग हो रही है यहाँ पर, जिसकी वजह से बहुत परेशान हैं हम लोग। मतलब अभी भी आप देख सकते हैं शॉप के अंदर लाइट नहीं है, अंधेरे की वजह से कुछ नज़र नहीं आ रहा। कस्टमर देखेगा नहीं तो ख़रीदेगा कहाँ से। ताजिरों का मुतालबा है कि इलेक्ट्रिक लोड शेडिंग खत्म करे ताकि कारोबार पूरी यकसुई से किया जा सके। कैमरामैन हैदर के साथ काविश मेमन, सिटी 21। ओल्ड पिपरी में लीकेज और हॉलोजी कंड्यूट की सफाई के बायस कराची में बेशतर हाइड्रेंट्स बंद कर दिए गए। हाइड्रेंट्स बंद होने के बायस टैंकर्स के जरिए पानी हासिल करने वाले शहरी रुल गए। लांडी के मकीन कहते हैं कि पहले ही इलाके में पानी मौजूद नहीं, ऊपर से टैंकर से पानी की फराहमी बंद हो गई। अक्सर शाहिद की रिपोर्ट। ओल्ड पेपरी पर लीकेज के मरम्मती काम के असरात कराची में नजर आने लगे। हालिजी कैंडिवट की सफाई के बायस नीपा, सफूरा, हाइड्रेंट्स जिजवी, जबकि लांडी और शेरपाव हाइड्रेंट्स मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए। लांडी हाइड्रेंट्स की बंदिश के बायस शहरियों को टैंकर्स के जरिए पानी की सप्लाई मुअत्तल होगी। मकीन कहते हैं अरसा दराज से लांडी में पानी नहीं, ऊपर से टैंकर्स का कुछ अता पता नहीं। ऐसे में हम जाएं तो जाएं कहाँ। पानी ऐसा मतलब है कि नहीं है, पानी इधर बहुत है। ये पीछे आप देख रहे हैं, ये ट्रक, ये सारा पानी जो है सेल आउट होता है। यहाँ हमारे पास ना पानी है, ना अभी बिजली है, ना गैस है, कुछ भी नहीं है। पानी के हवाले से बात करनी है यही कि भाई जब से ये टैंकर माफिया है जब से ये पानी इलाके में बंद है बिल्कुल। जब देखो हर 2-4 दिन बाद लाइन बंद होती है, 4-4 दिन 5-5 दिन पानी नहीं होता। अब लोग ऐसी गुजारा कर रहे हैं, बड़ी मुश्किलों से गुजारा कर रहे हैं। इंचार्ज हाइड्रेंट सेल के मुताबिक ऑनलाइन टैंकर सर्विस की बुकिंग नहीं हो सकेगी, जबकि इलाका मकीन कहते हैं वाटर कॉर्पोरेशन को पहले से इत्तला देनी चाहिए ताकि हम अपना कुछ इंतजाम कर सकें। कैमरामैन शकील खान के साथ अक्सर शाहिद, सिटी 21। कराची में सस्ती रोटी ऐलान तक महदूद रही। शहर भर में रोटी 17 रुपए सरकारी कीमत के बजाय 20 से 30 रुपए तक फरोख्त होने लगी। रोटी के साथ चपाती भी मनमाने दामों बेची जा रही है। तंदूर मालिकान ने दावा किया है कि कमिश्नर कराची की जानिब से रोटी के मुकर्रर करदा वजन से जायद वजन की मेयारी रोटी फरोख्त कर रहे हैं। वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट। आटा सस्ता मगर शहरी महंगी रोटी खरीदने पर मजबूर। रोटी की सरकारी कीमत मुकर्रर लेकिन अमल दरामद ना हो सका। कमिश्नर कराची ने तंदूर की रोटी की सरकारी कीमत 17 रुपये और चपाती की कीमत 12 रुपये मुकर्रर की। शहर में ताहाल तंदूर की रोटी 20 रुपए से 30 रुपए तक और चपाती 20 रुपए में फरोख्त हो रही है। शहरी कहते हैं कि रोटी की कीमतें हर इलाके में मुख्तलिफ हैं, लेकिन सरकारी कीमत नहीं है। भाई सरकारी रेट पे तो हमें रोटी नहीं मिलती, कहीं पर 20 की है, कहीं पर 25 की है। जाहिर सी बात है हर बंदा ये चाहेगा कि 17 नहीं कम से कम 20 तो मैक्सिमम रेट है, जो 17 रुपये उस पर तो होनी चाहिए रोटी। तंदूर मालकान कहते हैं कि तंदूर की रोटी 5 रुपए सस्ती करके 20 रुपए और चपाती पर 5 रुपए कम करके 15 रुपए कर दी है, जबकि फाइन आटा और मैदा इतना भी सस्ता नहीं हुआ है कि रोटी सरकारी कीमत पर फरोख्त कर सकें। चपाती का जो रेट है वो हमारा है 15 रुपये और रोटी का जो रेट है वो है 20 रुपये। वैसे अमूमन हम 18 रुपये की चपाती चला रहे थे और रोटी 25 रुपये की थी, तो अभी रेट आटे के नीचे आने की सूरत में हमने थोड़े से रेट कम करें। अब लोग आवाम ज़रूर ये कह रही है कि आटे पे पैसे कम होए, वो लाजमी है कि आटे पे ज़रूर कम होए, फ़ाइन मैदे पे इतने पैसे कम नहीं हुए। चक्की ज़रूर इन लोगों ने सस्ता कराए, फ़ाइन मैदा जो है वो इतना सस्ता नहीं हुआ है जितनी आवाम समझ रही है। शहरियों का मुतालबा है कि सरकारी कीमतों पर अमल दरामद को यकीनी बनाकर सस्ती रोटी का हुसूल आसान बनाया जाए। कैमरामैन आगा रफ़ीक के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन के रईस जाफरी रोड पर हादसात मामूल हो गए, जिसमें कई शहरी जान से हाथ धो बैठे। शहरी कहते हैं शाहरा पर तेज रफ्तार गाड़ियां लोगों को कुचल रही हैं। रिजवान अहमद की रिपोर्ट।
ट्रैफिक मैनेजमेंट ब्यूरो से अदम मशावरत या ट्रैफिक इंजीनियर अमले की लाइल्मी रईस जाफरी रोड नात नाजमाबाद खूनी शाहरा बन गई। तक कई शहरी जान से हाथ धो बैठे हैं, जबकि कुछ तो जिंदगी भर की माजूरी झेलने पर मजबूर हैं। मसला ये है कि ये रोड जब से बना है, जब से कम से कम 8-9 बातें हो चुकी हैं, सही है। और इसमें अभी ये परसों एक बच्चा की बात हुई है और उनके साथ एक बुजुर्ग थे तो वो भी मरे। इससे पहले भी रमज़ानों के अंदर यहाँ से रोड पार कर रहे थे, नमाज़ पढ़ के आ रहे थे। मस्जिद है यहाँ पर और यहाँ पर स्कूल भी है, सारे इतने स्कूल टाइम पे बच्चे जाते हैं, बच्चियों का भी एक्सीडेंट हो चुका है यहाँ पर। शहरी कहते हैं सड़क की तामीर के दौरान कवायद के बरखिलाफ अली प्राइड के सामने यू टर्न बना दिया गया, जो 4 रास्तों को लिंक करता है, जहां तेज रफ्तार गाड़ियां गलियों से निकलने वालों को रोंद रही हैं। और रोजाना की बुनियाद पे एक्सीडेंट होते हैं, रोजाना की बुनियाद पे। बुनियादी वजह यही है कि कोई रॉन्ग साइड आ रहा है, कोई कुछ आ रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ लोगों को अक्ल शऊर तो है नहीं, बस बनते चलो भगाते चलो। तो मेरी नज़र में इसका वाहिद यही है कि भाई इंटरनेशनल मेयार के स्पीड ब्रेकर। तो हमारी जो है वो गवर्नमेंट से ये इल्तिजा है कि जल्द से जल्द फौरी यहाँ पे या तो बम्स बनाए जाएं। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पे जेब्रा क्रॉसिंग है, बनना चाहिए। इतने लोग हादसा हो रहे हैं, इतनी तेज़ गाड़ियाँ आ रही हैं, बाइक जा रही है। आवाम का मुतालबा है कि इन यू टर्न्स पर फौरी स्पीड ब्रेकर कायम करके शहरियों के जानो माल को महफूज बनाने के इकदामात अमल में लाए जाएं। कैमरामैन अब्दुल वाहिद खान के साथ रिजवान अहमद, सिटी 21। कोरंगी क्रॉसिंग ब्रिज से गुजरने वाले शहरियों का मसला हल। इंसान दोस्त खैस मंसूर ने ब्रिज पर पड़े गड्ढों की मरम्मत करा दी। खैस मंसूर का कहना है कि मेयर कराची अच्छा काम कर रहे हैं, उनका हाथ बटाने की ज़रूरत है। सियालकोट के बिजनेसमैनों ने भी अपने शहर को खूबसूरत बनाया। कराची के बिजनेसमैन शहर की तरक्की में किरदार अदा करें। अब आप ये देखिए, ये गड़ा कितना डेंजरस है मोटर बाइक्स के लिए, वो गड़ा कितना डेंजरस है। और ये टीम इतनी गर्मी में, मेरी जो इंसान दोस्त टीम है, ये काम करेगी। तो डिफरेंट एरियाज में आज हम ये मदर्स डे के लिए एक गिफ्ट होगा हमारा उन बच्चों के लिए जो मोटर बाइक्स में आते हैं, रिक्शे वाले आते हैं और इन गड़ों में गिर के अपना एक्सीडेंट करवाते हैं। ये देखिए आप, ये भी गड़ा छोटा है, लेकिन क्या है, हम ये पूरे ब्रिज के गड़े अभी आज बंद करेंगे ताकि जो है लोगों के एक्सीडेंट्स बचें और लोग डैमेज होने से बचें। मैं समझता हूँ मुर्तज़ा आप सब बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो हम सारों को भी हिस्सा उसमें डालना है। नाजरीन, माँ एक ऐसी हस्ती है जिसमें दुनिया बसती है। अदाकारा बुशरा अंसारी, जवेरिया अब्बासी, जवेरिया सऊद, फैसल कुरैशी, मॉडल और अदाकार फौजिया अमान का मदर्स डे पर पैगाम। कहते हैं कि माँ की कदर करें, माँ की कमी को कभी पूरा नहीं किया जा सकता। माँ का कोई नेमुल बदल नहीं। आई नो कि आप जहाँ हैं वहाँ बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी हैं। वहाँ पापा है, आपके अम्मी अब्बा है, दादा दादी हैं, सब हैं। आप सबको हैप्पी मदर्स डे। माँ के बगैर तो दुनिया कुछ भी नहीं है और माँ की दुआओं के बगैर कुछ भी नहीं है ज़िंदगी। आप शायद कामयाबी हासिल कर भी ले, लेकिन सुकून नहीं मिल सकता आपको। मदर्स डे तो मैं कहती हूँ हर रोज़ होना चाहिए, और जिनकी माएँ ज़िंदा हैं उनको चाहिए वो अपनी माँओं को जाके प्यार करें, उनको बताएं कि वो कितनी स्पेशल हैं। मदर मिस्र के मोहम्मद ज़करिया ने 16वीं चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ इंटरनेशनल स्क्वॉश चैंपियनशिप जीत ली। फाइनल में पाकिस्तान के नासिर इकबाल को शिकस्त का सामना रहा। मज़ीद जानेंगे जावेद इकबाल से, बताइएगा। मौजूद पाकिस्तान नेवी रोशन खान जहांगीर खान स्क्वॉश कॉम्प्लेक्स में, जहां पे ज़बरदस्त किस्म का फाइनल खेला गया 16वें इंटरनेशनल चीफ ऑफ नेवल स्टाफ स्क्वॉश चैंपियनशिप का। और मिस्र के मोहम्मद ज़करिया ने टाइटल जीता, 3-1 से उन्होंने कामयाबी हासिल की। ज़बरदस्त मैच रहा। ज़करिया, हाउ यू feelings now after the win this title? Yeah, well, I'm happy to win this, and it feels great to win this title, and thanks to everyone taking care of me here, and yeah, it's been a good time for me in Pakistan. Do you believe you are winning this title before this tournament? Yeah, I knew before this tournament I can win this title. I just had to put in good performances. So yeah, I'm happy I did that, and happy with the squash I played. What is your strong point for this tournament? Well, I was happy with the way I handled each match, and I was focused all the way through, even if I lost games or whatever, but I was very focused. हमारे साथ नासिर इकबाल भी मौजूद हैं जिन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी और पाकिस्तान में ज़बरदस्त खेलते हैं। वाइल्ड कार्ड पे एंट्री थी, लेकिन फाइनल तक क्वालिफाई किया और थोड़ा सा परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम रही। नासिर, क्या वजह थी आज शिकस्त की? बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वाइल्ड कार्ड एंट्री पे मैं फ़ाइनल खेला हूँ। और दूसरी बात ये कि और कोई कमी नहीं थी। जहाँ तक मुझे लग रहा था तो मैच प्रैक्टिस की कमी थी, क्योंकि मैं 1 साल के बाद ये टूर्नामेंट खेल रहा हूँ, 1 साल के बाद मैं PSA टूर्नामेंट खेल रहा हूँ।
تو میچ پریکٹس تھوڑا سا یہ ہوتا ہے جب آپ میچ سے باہر ہو جاتے ہیں تو وہ مسئلہ ہوتا ہے آپ کے لیے, اور آپ پھر وہ جو آپ گیم کھیلنا چاہتے ہیں اس میں آپ نہیں آ رہے ہوتے, کافی وہ ہوتا ہے. بہرحال وہ رائزنگ سٹار ہے, مطلب آ رہا ہے اور کنٹینیوسلی وہ سرکٹ کھیل رہا ہے. سنا آپ نے ناصر بڑے پروزہ میں آج میچ میں بیٹ لگ رہے ہیں, لیکن ان کا کہنا تھا کوشش کریں گے آئندہ جو غلطیاں ہیں وہ نہ ہوں اور مزید تیاری کریں گے, کیونکہ انہوں نے وائلڈ کارڈ پہ اس ٹورنامنٹ میں شرکت کی تھی, تاہم وہ دوسرے نمبر پر رہے اور زبردست پرفارمنس رہی. پاکستان نے اس ٹورنامنٹ کے بیسٹ 4 میں 3 پاکستانی کھلاڑی رہے. جی جاپانی گلوکار بھی پاکستانی ملی نغموں کے دیوانے نکلے. ناپا میں جاری جاپانی گلوکار کینتا شوجی نے دل دل پاکستان گنگنا کر سامعین کے دل جیت لیے. اس حوالے سے سید زبیر راشد سے مزید جانیں گے. جی جی بالکل, دیکھیے اس وقت میں موجود ہوں نیشنل اکیڈمی آف پرفارمنگ آرٹس ناپا میں, اور ناپا میں آج جاپنیز گلوکار کی دھوم مچی ہوئی ہے. کینتا شوجی اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے آپ کی بات کراتے ہیں. جاپان کے معروف گلوکار ہیں, اس سے قبل انہوں نے جو ہے آرٹس کونسل کراچی میں اپنی شاندار پرفارمنس کا مظاہرہ کیا, اور آج ناپا میں دل دل پاکستان گا کر جو ہے یقیناً سامعین کے دل جو ہیں جیت لیے ہیں. کینتا کیا کہیں گے, وٹ وڈ یو لائک ٹو سے ریگارڈنگ دی انتھوسیازم آف پاکستانی اینڈ especially the Karachi people? I really love Karachi. The people is very close to me and very helpful. So I just saying I love Karachi and I love Pakistani. So I love it. Yeah, thank you. Glad to hear this. Okay, I would like to know that you have said that the particular word "acha" of Urdu language is so popular in your heart. So what is the deepness of this word? Acha. It's in the first the acha sounds is very like cute to me, like very the sounds is like more like a like enjoyable, emotional. Yeah. That's why, and every time everyone say acha. That's why I easy to remember this word. Also, the sound is very cute. So now, I'm making. Let's hope to see you again, and I hope that I will hear you again and again. Thank you so much for being with us. Japanese گلوکار اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, ہم سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. جی جماعت اسلامی نے سانحہ 12 مئی کی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا. عبوری امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کہتے ہیں کہ 12 مئی کو یوم سیاہ کے طور پر منانا چاہیے. واقعے کا نوٹس لے کر جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. ایک جانب چاند پر جانے کی باتیں جاری ہیں تو دوسری طرف ہمارے بچے ٹاٹ پر بیٹھ کر امتحانات دے رہے ہیں. طاہا ملک کی رپورٹ. نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے عبوری امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر بولے 12 مئی ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے, واقعے کی مکمل تحقیقات کرائی جائیں. تو ہم تو کہتے ہیں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہونا چاہیے. کم از کم چیف جسٹس صاحب اس بات کا تو نوٹس لینا, جو اس کیس کو پرسو کر رہے تھے ان کو زندہ جلا دیا گیا طاہر پلازا کے اندر, 6 افراد زندہ جل کر ہلاک ہو گئے, تو اس کا نوٹس لینا چاہیے. ہم اسی بات کو تو کہہ رہے ہیں آج 12 مئی کے موقع پر جو ہے. عبوری امیر کا کہنا تھا کہ فلسطین کی آزادی کے لیے تمام مسلم ممالک اور ہمارے سپہ سالار ایسے آواز بلند کریں کہ اسرائیل اور امریکہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں. اپنے سالار کے سپاہ سے ضرور یہ جو پوری دنیا کی مسلم ممالک کی سپاہ ہیں, ان سے ہم ضرور یہ بات کہیں گے کہ یہی وقت ہے کہ آپ سر جوڑ کر بیٹھیے اور اسرائیل کو پیغام دیں, امریکہ کو پیغام دیں کہ بہت ہو گیا. مضبوط اور پائیدار پیغام دیا جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے نتیجے کے اندر امریکہ اور اسرائیل گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوں گے. منم ظفر کا کہنا تھا کہ چاند پر جانے کی باتیں کرنے والوں کو زمین پر شدید گرمی میں امتحانات دینے والے بچے کیوں نظر نہیں آ رہے, اس جانب فوری توجہ دی جائے. کیمرامین فرحان کے ساتھ طاہا ملک, سٹی 21. بد نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنے شہیدوں کی تعظیم نہیں کرتے. گورنر سندھ کا شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کی تقریب سے خطاب. کہا سیکیورٹی اداروں کی بدولت آج ہم سکون کی نیند سوتے ہیں. تفصیل سید زبیر راشد کی رپورٹ میں. شہداء فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری, ایدی فاؤنڈیشن کے بانی فیصل ایدی سمیت دیگر نے شرکت کی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے شرکا سے خطاب میں کہا کہ سیکیورٹی اداروں کی بدولت آج ہم سکون کی نیند سوتے ہیں. احسان فراموش قومیں ترقی نہیں کرتی. سلام ہے ان محافظوں کو جو دشمن قوتوں کو منہ توڑ جواب دیتے ہیں. چاہے شہید سرحدوں کی حفاظت کے اوپر ہو, چاہے گھر سے نکلتے ہوئے کوئی کسی کو مار دے, شہید کر دے, یہ قربانیاں کبھی رائگاں نہیں جاتی. اور انشاءاللہ تعالی ہم ان قربانیوں کے جذبے کے تحت ہی اس ملک کو, اس وطن عزیز کو آگے لے کر جائیں گے. معاشی طور پہ بھی, اقتصادی
اور افواجی طور پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان دنیا میں اپنا نام روشن کرے گا. گورنر سندھ نے شہدا فاؤنڈیشن کی کاوشوں کو سراہا. کہا یہ شہدا کے خاندانوں کے لیے امید اور حمایت کی ایسی کرن ہے جو انہیں دیکھ بھال، مدد اور پہچان فراہم کرتا ہے جس کے وہ بجا طور پر مستحق ہیں. کیمرہ سید زبیر راشد، سٹی 21. سابق اسسٹنٹ کمشنر حازم بھنگوار اپنے منفرد سٹائل کی وجہ سے ایوارڈ شو میں لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گئے. گزشتہ روز مقامی سٹائل ایوارڈ شو میں حازم بھنگوار نے منفرد انداز میں انٹری دی. انہوں نے سیاہ رنگ کا لباس زیبتن کیا ہوا تھا، جبکہ اپنے لباس کے ساتھ حازم بھنگوار نے مصنوعی طور پر بھی لگائے ہوئے تھے، جسے دیکھ کر ایوارڈ شو میں شریک لوگ حیرت زدہ ہو گئے. حازم بھنگوار کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں، جبکہ صارفین کی جانب سے مختلف قسم کے تبصروں کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور مستقبل کے سنہرے خوابوں کی تکمیل کی جانب سفر. گرینوچ گلوبل انسٹیٹیوٹ کی جانب سے گریجویشن سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب. یہ پروگرام پاکستان میں رائج تعلیمی نظام کے متبادل کے طور پر بنایا گیا ہے. اس حوالے سے سید نعمان گل کی رپورٹ. طلباء کو جدید تعلیمی نظام سے ہمکنار کرنے کا مشن. گرینیج گلوبل کالج میدان میں انوویشن اینڈ انٹرپرینور کی پہلی گریجویشن سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب منعقد. کراچی کی گرینیج یونیورسٹی میں گرینیج گلوبل کالج کی جانب سے انوویشن اینڈ انٹرپرینورز پروگرام کے پہلے بیچ میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے. گلوبل کالج کی سرپرست سیما مغل کا کہنا تھا کہ طلباء کے لیے ایک پروگرام بنایا جس کے پہلے بیچ میں آج سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے. یہ ایوارڈ طلباء کی محنت، عزم اور سیکھنے کے جذبے کا ثبوت ہیں. آج یہ سرٹیفکیٹ ایوارڈ سیریمنی تھی. اس کا مقصد یہ تھا کہ گرینیج گلوبل کالج ہے جو ایک کانسٹیٹیوئنٹ کالج ہے گرینیج یونیورسٹی کا. اس میں بچوں کو تعلیم دی جا رہی ہے جس کا سرٹیفکیٹ میٹرک کے اور انٹر کے برابر ہے، اور یہ ایک ڈیفرنٹ پروگرام ہے. اس کی جو بیسس ہے وہ انوویشن ہے، انٹرپرینیورشپ ہے، کریٹیوٹی ہے. اس موقع پر طلباء خوشی کا اظہار کرتے رہے، جبکہ والدین کی خوشی بھی دیدنی تھی. بہت مزہ آیا، بہت سب کچھ اچھا تھا، اور گرینوچ میں تو ہمیشہ ہی مزہ آتا ہے. اٹس ون آف دا بیسٹ یونیورسٹیز اینڈ ناؤ کالجز ایز ویل. اور یہ ایونٹ ہمارے پیرنٹس اور سب لوگ آئے ہوئے تھے، سب بہت خوش تھے، اور ایک پراؤڈ مومنٹ تھا اور میرے لیے ایک آنر تھا. اٹس اے پراؤڈ مومنٹ کیونکہ جو ہے ماشاءاللہ سے میری بیٹی نے یہاں پہ ٹاپ کیا ہے، اور آئی ایم سو اسپیچ لیس، میں بیان نہیں کر سکتا. یہ ایکسپیرینس جو تھا نا بہت ڈفرینٹ تھا. آپ سمجھے پہلے بھی میں اس یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ رہ چکا، پر میں نے اس طرح کا ایکسپیرینس کبھی بھی نہیں کیا. خاص طور پہ جو ٹیچرس تھے بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ تھے، دے ور ویری مچ انڈرسٹینڈنگ، سپورٹیو. سرٹیفکیٹ تقسیم کی تقریب میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے 25 کامیاب طلباء کی شاندار کامیابیوں پر انہیں سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا. کیمرامین فرحان عابد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21. پاکستانی ثقافت کے رنگ عالمی ثقافت کے سنگ. علما یونیورسٹی میں ورلڈ فیوژن فیسٹ کا انعقاد کیا گیا. مختلف ممالک کے کونسل جنرلز نے شرکت کی. سید زبیر راشد کی رپورٹ. مشرقی اور مغربی ثقافت کا امتزاج. علما یونیورسٹی میں اتر آئی رنگوں کی بہار. مقامی اور غیر مقامی طرز زندگی کے رنگوں سے یونیورسٹی جگمگا اٹھی. علما یونیورسٹی کے رجسٹرار کاشف رفیق نے بتایا کہ فیسٹیول کا مقصد کلچرل ڈائیورسٹی کو پیش کرنا ہے. فیسٹیول میں 22 مختلف ممالک کے ثقافتی اسٹالز لگائے گئے ہیں. یہ سیکنڈ ایئر ہے. 22 کنٹریز کے اسٹال لگائے گئے ہیں، اور آج جسے کونسل جنرلز نے ہمارے اسٹالز انوگریٹ کیے، اس میں ٹرکی، ملیشیا، فلپینز، سری لنکا، رشیا، جرمنی، ان سب کے کونسل جنرلز نے آ کے یہاں پہ اسٹالز انوگریٹ کیے. پرپس اس ایونٹ کا کلچرل ڈائیورسٹی ہے. ایک دوسرے کے ملک کے کلچر کے بارے میں، ہسٹری کے بارے میں، کھانے کے بارے میں، ایک دوسرے کے ملک کے بارے قریب آئیں. طلبہ کی جانب سے لگائے گئے اسٹالز میں مختلف ممالک کی ثقافتی اشیاء کی نمائش کی گئی. ترکیہ، انڈونیشیا، فلپائنز اور جرمنی کے کونسل جنرلز نے فیسٹیول کے انعقاد کو خوشائند قرار دیا اور طالب علموں کی کاوش کو سراہا. I am obliged to come here every year, and definitely next year. I've already said let us know a bit earlier about it, and we will definitely find a way here and there to support it. More countries participating, so this is good effort from the university, from Ilma University, and I'm very delighted to be here. Yeah, this is second time we are attending this World Fusion Festival organized by the Ilma University. It's a pleasure to be here to inaugurate our stalls here, the stall of Turkey,
and I would like to congratulate the whole university team. रईस कैलिया फ़नून और समाजी उलूम डॉक्टर यास्मीन सुल्ताना ने बताया कि गजा में जो जुल्म बर्बरियत हो रही है इससे मुतालिक भी स्टॉल्स लगाया गया है जिसने फ़लस्तीन की हालत की अक्कासी की है। हम लोग स्टूडेंट्स की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पे बहुत जोर देते हैं। इल्मा फेस्ट सेकंड टाइम हो रहा है जिसमें इंटरनेशनल सारे कंट्रीज़ को कवर किया गया है। बहुत सारे कंट्रीज़ के कॉन्सुलेट जनरल हैं। इस तरह से एक आपस में टुगेदरनेस का एहसास होता है। और एक पैलेस्टाइन का आप देख रहे होंगे कि बहुत ही स्टॉल बनाया है ताकि हमें पता चले कि हमारे गजा के मुसलमान कितनी मुश्किल में है। तकरीब के अख्तिताम पर मेहमान गिरामी को एजाज़ी शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन मोहम्मद रमीज के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। इसके साथ ही ये बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा।